मां सिद्रा उम्र 26 साल क्या कर रही है? अपने 3 मासूम बच्चों के खाने में नशा मिला रही है। बच्चों की उम्रें देखें। बच्चों की उम्र है 2 साल बेटा जिक्रिया, 4 साल बेटी हिरम फातिमा, 7 साल बेटी फजर फातिमा। इनके खाने में जो इनके लिए फ्रूट चाट बनाई गई है उसमें नशा मिला रही है। बच्चे गलूदगी में जाते हैं। जो इन बच्चे गलूदगी में जाते हैं तो ये मां अपने आशिक के साथ मिलकर इन बच्चों का गला घोंटती है। इन बच्चों की लाशों को नजरे आतिश करने की कोशिश करती है। तो जब नहीं कर पाती तो कश्मीर के इलाका भिंबर के कस चनातर नामी नाले के साथ रेत में दफन कर देते हैं। ये सब क्यों कर रही है? इसकी मत मारी गई है, इसका दिमाग खराब हो गया है, इसको मोहब्बत हो गई है और वो मोहब्बत भी टिकटॉक से हुई है। ये कश्मीर के इलाके भिंबर की रिहायशी नहीं है। ये खातून दर हकीकत गुजरात की तहसील सराय आलमगीर से ताल्लुक रखती है। इसका मेका सराय आलमगीर में ससुराल गुजरात के एक देहात में है। मोहब्बत हुई है जनाब, और मोहब्बत के नतीजे में ये खातून घर से भाग चुकी है। अब इसके पास वापसी का रास्ता नहीं है। गलती सिर्फ इतनी हुई है कि बच्चे साथ ले आई है, और जिस आशिक के लिए भाग कर आई है उसको पिछले खामद के बच्चे नहीं चाहिए, हां खातून चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुझे मियां इमरान अरशद कहते हैं और मशकूर हूं अल्लाह ताला के कि अल्लाह ताला ने हमें आपको अपनी आफियत और पनाह में रखा हुआ है। लेकिन मुआशरे में बेतहाशा दर्द है, उसके लिए अल्लाह से दुआ करें और अपने घरों को इस तरीके से ताले लगा कर रखें। यह वाकया गुजरात की तहसील सराय आलमगीर में पेश आ रहा है और इवेंचुअली इसकी एंडिंग जो है वो यहां नहीं हो रही, इसकी एंडिंग भिंबर के इलाके में हो रही है। खातून है जनाब, नाम है सिद्रा शबीर, उम्र है 26 साल, 3 बच्चों की मां है। सबसे बड़ी बेटी फजर फातिमा जो इसकी पहली औलाद है, 7 साल उम्र है। इसकी दूसरी औलाद हिरम फातिमा, 4 साल उम्र है। इसकी तीसरी औलाद बेटा जिसकी यह मुंतजिर थी, उसकी उम्र है 2 साल। 7 साल से ये साहिब औलाद है और इसकी शादी हुए तकरीबन 8 साढ़े 8 साल हो चुके हैं। लेकिन क्या करे, सिद्रा शबीर को एक मोहब्बत हो गई है। यह मोहब्बत कहां से हुई है? मोबाइल फोन से, टेलीफोन से, टिकटॉक के एप्लीकेशन से बताया जा रहा है। मीडिया रिपोर्ट्स बता रही हैं कि टिकटॉक से यह एक बाबर नामी नौजवान की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई है और बाबर से इसके रवाबित भी हैं। मिलना मिलाना चलता रहा। खावंद काम धंधे पर मजबूर मजदूर आदमी है, वो काम करता है, मेहनत करता है, लेकिन खातून जो है खाती उसका है, रहती उसके घर में, लेकिन जीती किसी और के साथ है। बाबर के साथ जीते जीते ये बाबर की इतनी आदी हो गई है कि अब इसको अपना खावंद अपनी जिंदगी में नहीं चाहिए, इसको बाबर जिंदगी में चाहिए। बाबर इसके जो ख्वाबों के महल है उसका राजा है। अब खातून एक रोज अपने घर से अपने तीनों बच्चों को साथ, ये खातून है, औरत है, पेट से जने, उसकी तकलीफें सही हुई बच्चों की, नहीं छोड़ पा रही, उनको साथ लेती है और रख्ते सफर बांध देती है। खावंद घर पे नहीं है। जब खावंद घर आता है तो खावंद एक अगवा का पर्चा करवाता है। खावंद कहता है कि किसी शख्स ने उसको शुबा है अपनी बीवी पर कि मेरी बीवी के किसी के साथ ताल्लुकात हैं, बट उसको पता नहीं है किसके साथ है, नामालूम शख्स। वो मुकदमा करवाता है कि मेरी बीवी जो है वो किसी नामालूम शख्स के साथ गई है और मेरे बच्चे भी 3 अगवा किए और अगवाकार ने मेरी बीवी को ज़नाए हराम के लिए और मेरे बच्चों को अगवा किए, तो कार्रवाई की जाए, मेरी बीवी और मेरे बच्चे बाजियाब करवाए जाए। अभी पुलिस बच्चों की तलाश में होती है और शायद बच्चों के साथ उनकी मां को भी तलाश करना चाहती है, लेकिन उनको नहीं पता इस बात का कि हादसा सोच से ज्यादा बड़ा हो चुका है। मोबाइल फोन के नंबर्स लिखवाए जाते हैं। तहकीक और तफ्तीश में जब पुलिस ट्रेस बैक करती है चीजों को तो पता चलता है कि खातून की मौजूदगी आजाद कश्मीर के इलाका भिंबर में पाई जा रही है। सराय आलमगीर से पुलिस ऑल द वे भिंबर जाती है। भिंबर जाकर इस खातून की लोकेशन के मुताबिक इस खातून पर रेड करती है। खातून को गिरफ्त में लिया जाता है। पुलिस के तोते उस लम्हे उड़ जाते हैं जब खातून तो मिल गई, बड़े इत्मीनान हुआ, चलो बीबी तो लबी ना पूछते हो यार,
جب بچوں کا سوال کیا جاتا ہے کہ بچے کہاں ہیں، دے آر نو مور. خاتون ٹوٹتی ہے یا پھر اس کو توڑا جاتا ہے. خاتون ٹوٹتی ہے، خاتون بتاتی ہے کہ کیا کیا گل کھلائے. ہوتا یہ ہے کہ خاتون کے موقف کے مطابق جو ہمیں اطلاعات ملی ہے کہ خاتون گھر سے بھاگ کر اپنے عاشق کے پاس ایک معشوق کے طور پر جاتی ہے، لیکن اب اس کے عاشق بابر کو خاتون اکیلی چاہیے. خاتون سے خطا یہ ہوئی ہے کہ وہ اپنی 7 سالہ 4 سالہ اور 2 سالہ بچوں کو ساتھ لے گئی ہے. بابر کہتا ہے کہ میں تمہیں قبول کر لوں گا لیکن ان بچوں کے ساتھ نہیں. اب خاتون نہ پیچھے جوگی نہ آگے جوگی، بچوں کو کہاں پھینکے، سڑک پر تو پھینک نہیں سکتی. لہذا خاتون کے مطابق طے یہ پایا گیا، جو کلیمز کیے جا رہے ہیں، کہ بچوں کی چاٹ جو ہے، جو فروٹ چاٹ بنائی جاتی ہے، اس میں نشہ آور چیزیں ڈالی جائیں. بچے غنودگی میں چلے گئے، بے ہوشی میں چلے گئے. اپنے ظاہر ہے ماں تھی، شاید کہیں دل میں وہ بچوں کی آنکھیں کھلی دیکھ کر، بچوں کی چیخ و پکار سن کر کوئی تکلیف کا احساس کا خدشہ ہو، پہلے ان کو بے ہوش کیا، گلے دبائے، بچوں کی جان لی. جان لینے کے بعد مدعا ختم کرنے کی غرض سے ان کو جلانے کی کوشش کی، ناکام ہوئے. تو بھمبر کے قریب ہی کس چناسر نامی ایک نالہ ہے، اس کے ارد گرد ریت کے اندر دبا دیا، دفن کر دیا، اور اپنی زندگی کو خوشی خوشی جینا شروع کر دیا. جب خاتون ٹوٹی تو پولیس نے خاتون کے بعد بابر کو بھی گرفتار کر لیا. اس وقت بابر اور یہ خاتون سدرا شبیر جو ہے دونوں پولیس کی حراست میں ہیں، اور ایک عمومی خواہش جو ہے اس سرائے عالمگیر میں، گجرات میں، اور ایون بھمبر کے علاقے میں تمام لوگ زبان دانتوں میں دبا کر کانوں کو ہاتھ لگا رہے ہیں کہ ایسی بھی دائیں نما ہو سکتی ہے. ہاں ہو سکتی ہے. ہم نے ریسنٹلی، آج سے سال ایک پہلے، لاہور میں ایک ایسی ماں دیکھی تھی جس نے اپنے 3 بچوں کو ٹب میں ڈبو کر مارا تھا. کیوں؟ کیونکہ وہ ایک طاقتور شخص کی بیٹی ہے، محبت کر بیٹھی ہے. ایک سیکٹر میں باپ رہتا ہے، دوسرے سیکٹر میں بیٹی کو گھر لے کے دیا ہوا ہے. بیٹی کا عاشق اسے ملنے آتا ہے، بیٹی کے گھر پر پارٹیز ہوتی ہیں، لیکن وہ ان بچوں کے ساتھ عاشق اس خاتون کو اپنانا نہیں چاہتا. بالکل سیم سٹوری. خاتون نشے کی عادی ہے، عاشق بھی شراب کا نشہ کرتا ہے. خاتون کے گھر پر ملاقات ہوتی ہے. ایک دن خاتون کو کہتا ہے کہ میں تم سے تو شادی کر لوں لیکن ان بچوں کا میں کیا کروں گا، میں ان کی ذمہ داری نہیں لے سکتا. خاتون اپنے بچوں کو ٹب کے اندر پانی میں ڈبو کر مارتی ہے، چھوٹے چھوٹے بچے. اور اس کے بعد اپنی گاڑی نکالتی ہے، اس عاشق کے گھر جاتی ہے. عاشق کے گھر کا دروازہ بند ہوتا ہے، اس کو ٹیلی فون کر کے کہتی ہے کہ I am done with my things، میں نے بچوں کو وائنڈ اپ کر دیا. وہ سر پکڑ کے بیٹھ جاتے، یہ کیا کیا ہے. آتی ہے، گھر کا دروازہ نہیں کھلتا، دھاڑ گاڑی مارتی ہے. پھر واپس آتی ہے، نہیں کھلا، نہیں ملاقات ہوئی. واپس آتی ہے، تھوڑا نشہ اترا، اپنے بچوں کے پاس بیٹھتی ہے، چیختی چلاتی ہے، اپنے آپ کو نوچتی ہے، اور پھر پولیس کو خود کال کر کے بتاتی ہے کہ I have done this with my kids. ہاتھ جوڑ کر کہہ رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ شراب، نشے سے پناہ عطا فرمائے. یہ جو شادی کے بعد کی محبتیں ہیں اس سے پناہ عطا فرمائے. ہوس ہرس سے پناہ عطا فرمائے، اور بے راہ روی سے پناہ عطا فرمائے. کامنٹ سیکشن آپ کے پاس اس کا خیال رکھیے گا، اپنے گھروں کا خاص طور پر. اجازت چاہیں گے. السلام علیکم.